अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। दो तीन मौज़ूआत हैं, उसके ऊपर बात करेंगे और मेरी कोशिश होती है कि मौज़ूआत को पहले ना मैं बताऊं, वन बाय वन आते रहें तो मैं बताता रहूँ आपको। अच्छा, तरीक़ाकार ठीक नहीं है, लेकिन यह है कि मेरा तरीका यही है। पाकिस्तान की जो आर्मी इस्टेब्लिशमेंट है, उसमें एक बड़ी तब्दीली है और वो तब्दीली इस तरह से है कि जब 2023 के अंदर ये सारी बातें पता लग गई थी, 22 के अंदर 2000 ये पता लग गई थी कि पाकिस्तान को डीन्यूक्लियर करना है, डिफ़ॉल्ट करना है और फिर पाकिस्तान के अंदर एक ज़बरदस्त किस्म की ना वॉर छेड़ी जाएगी और फिर पाकिस्तान को अफ़गानिस्तान, इराक़ बना दिया जाएगा। अच्छा, इसमें जो इनिशिएट लिया पाकिस्तान को बचाने का, वो पाकिस्तान की सिविल लीडरशिप ने किया और जिसमें सरफ़हरिस्त आ जाता है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का नाम। बाद अज़ां जो सिविल लीडरशिप है, उनकी राज़ी रज़ामंदी थी, लेकिन मेन कुर्बानी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने दी। और उस वक़्त की जो इस्टेब्लिशमेंट थी, उसके अंदर तकलीफ़ दह सूरत हाल ये है कि वो इस बात पे मुसर थे कि हमने जो कहा हुआ है वो हम करेंगे और जिस तरीके से सूरत हाल चल रही है हम आगे लेके चलते रहेंगे। अब जब मामलात बहुत ज़्यादा ख़राब हुए तो पाकिस्तान को बचाने के लिए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने सियासत की कुर्बानी दी और तारीखें और वक्त सारे मैं बता चुका हूँ। लेकिन इस वक्त क्या हो रहा है, देखें, इस वक्त ये हुआ है कि उन पेजेस को ना दोबारा खोला गया है। हमेशा की तरह ये नहीं किया गया कि जनाब हमने सिविलियंस को इस्तेमाल कर रही है, अब हम जो है ना बहुत अक्लमंद हैं और हम हमेशा की तरह जो है ना एक और तजर्बा करेंगे और एक नया फार्मूला लेके आएंगे और ये सब कुछ होगा। तो गलतियां स्टार्टिंग में हुई हैं, इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान के अंदर हम देखते हैं कि बाजवा डॉक्ट्राइन के बाद एक हाफिज़ डॉक्ट्राइन भी मशहूर हुई, लेकिन उसको ज़बान ज़द आम नहीं लाया गया। हर एक ने एहतियात की कि यार वक्त दो, देखो क्या करते हैं क्या नहीं करते। तो फिर हमने देखा कि वक्त के साथ साथ आर्मी को इस बात का अंदाज़ा हुआ कि हमारी इज़्ज़त तो की इसी के अंदर है कि हम अपने दायरे के अंदर हैं। जंग आ गई, सर पे मुसल्लत हो गई और पाकिस्तान की अवाम पीछे डट कर खड़ी हो गई, लेकिन उसके बाद भी हमें एक और चीज़ नज़र आई कि फिर यादा किया गया कि अब हमने जो इंसान अपने दायरे के अंदर रहना है और हमने जो पाकिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं, जिनको हम इदारे कहते हैं, पोस्ट ऑफिस से लेके किसी भी चीज़ को, किसी भी इदारे को स्टेबल नहीं होने दिया पाकिस्तान की आर्मी लीडरशिप ने, आर्मी इस्टेब्लिशमेंट ने 70 साल के अंदर। लेकिन अब ये बहुत ही बड़ी बात है, ये एक बहुत बड़ी चेंज है कि हमें अमलन नज़र आ रहा है कि इस वक्त की आर्मी इस्टेब्लिशमेंट ये कहती है कि यार इस चीज़ से हमें पीछे हटना होगा। हर इदारे को मजबूत करने में हमने मदद भी देनी होगी और हमने जो मजबूत हो रहा होगा उसके अंदर कोई रुकावट नहीं पैदा करनी, क्योंकि जब वो मजबूत होंगे तो हम कमज़ोर नज़र आएंगे। हालांकि हम कमज़ोर नहीं होंगे, हम और ज़्यादा ताकतवर होंगे, लेकिन हम अपने बॉर्डर्स के अंदर जाएंगे। हमें पाकिस्तान के बॉर्डर्स को महफूज करना है, ना कि हमने बड़े बड़े DHAs, तस्करीज और बड़े बिजनेसेस बना के और पाकिस्तान के अंदर किसी भी बिजनेस को हमने स्टेबल होने नहीं देना। ये हमारी पॉलिसी जो है ना, ये गलत है। इसके ऊपर रुझान गया और ये तवज्जो गई है और उसके तनाजुर के अंदर हमने देखा कि बड़ी हमें चेंजेस नज़र आ रही हैं कि नहीं, आप अपने इदारे बनाएं। पुलिस मजबूत होती है, इसी तरीके से पुलिस के अंदर FIA आ जाती है, फिर हमें IB एक नज़र आती है। IB ने तो एक्स्ट्रा ऑर्डनरी पाकिस्तान को बचाने में ना सबसे बड़ा किरदार जो है वो IB का है। ये जब वक्त आएगा, बात खुलेगी तो पता लगेगा कि इनका क्या किरदार था, वरना लेते गए थे, यानी कि सबने मिल के ये सारे काम किए थे। तो अब एहसास नज़र आता है। तो ये हमें बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डनरी जो चेंज नज़र आती है कि पाकिस्तान की अफवाज को वाकई में इतना बड़ा एहसास हुआ है कि यार हमसे बहुत बड़ा ब्लंडर हो गया और अब हमने वो जो पर्दा है जिसको हम हाइब्रिड कहते हैं, इस पर्दे को भी जो ना हमने हटा देना है, लेकिन एक तरीक़ेकार के साथ। एक हमने सिस्टम को चलने देना है। हम वो काम सोच सकते हैं लेकिन कर नहीं सकते, क्योंकि उसका नेचर नहीं है। जब नेचर नहीं है तो फिर वो हो भी नहीं सकता। अब मैं आपको अगले मौजू की तरफ आता हूँ। देखें, मरीम नवाज शरीफ एक्स्ट्रा ऑर्डनरी अच्छे काम कर रही हैं
اور یہ تمام کام جو ان سے نا جو ہماری معلومات آتی ہیں وہ یہ آتی ہیں کہ جب میاں صاحب کے پاس بیٹھتے ہیں چند ایک لوگ، جس میں ڈیفینیٹلی مریم نواز شریف تو ہر وقت ساتھ ہوتی ہیں، تو میاں صاحب جو باتیں اپنی یادداشت میں دہراتے ہیں نا تو اس کو نوٹ کیا جاتا ہے اور پھر اس کو کیا جاتا ہے کہ اس کو ایسے کر لو، اس وقت کے حساب سے یہ چیز تھی، اس وقت کے حساب سے یہ چیز ہے، ہمیں یوں مضبوط ہونا ہوگا۔ اچھا 85 کا 90 کا ایکسپیرینس کچھ اور تھا، 85 کا اور 88 کا وہ کچھ اور تھا، 90 کا کچھ اور تھا، پھر 93 کے اندر ایک پی ایم ایل این واقعی میں ایک سیپریٹلی ایک جماعت نظر آئی، اپنا وجود منوایا، گو کہ الیکشن ہار گئے، لیکن اس کے بعد پھر ہم 95 میں دیکھتے ہیں، پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جناب جو کچھ بھی ہوتا ہے پاکستان کے اندر وہ ہماری سب کے آنکھوں کے سامنے ہی ہے، وہ ہسٹری کے اندر ہم جائیں گے تو وہ بات لمبی سے لمبی ہوتی چلی جائے گی۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب 98 میں ہو جاتا ہے تو پھر ہمیں یہ ایک واردات نظر آتی ہے، لیکن اس دفعہ جو سی ہے نا یہ ایک حقیقی چینج نظر آ رہی ہے، تو یہ بھی اپنی جگہ پہ ہے۔ تو مریم نواز شریف جو ایکسٹرا آرڈنری اچھا کام کر رہی ہے نا، تو اس کے اندر ہمیں اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے سپورٹ نظر آ رہی ہے، اور یہ سپورٹ صرف مریم نواز کو نہیں ہے، یہ سپورٹ، اور ہاں ماضی میں کبھی نہیں ایسا ہوا، میاں محمد نواز شریف کے دونوں ادوار ایسے ہیں کہ اس میں بہت مشکل سے کام کیا گیا۔ شہباز شریف صاحب کے جو ادوار ہیں اس کے اندر شہباز شریف صاحب کے پاس ٹیکٹس ہیں، یہ بیوروکریسی کو نا قابو کرنے کے بڑے ماہر ہیں، اور بیوروکریسی کو نا آگے لگا کے رکھتے ہیں، اور بیوروکریسی ان کے ساتھ جو ہے نا جو آنیسٹ لوگ ہیں وہ بہت کمفرٹ بھی ہیں، یہ بھی بات ہے۔ لیکن وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ بس بادشاہت ہماری ہے، ہم جب چاہیں گے تو فائل آگے چلے گی، اور جب فائل نہیں آگے چلے گی تو کچھ بھی نہیں ہوگا، تو بیڑا غرق کیا ہوتا نظام کا۔ تو یہ اس کے اوپر ہم بات علیحدہ سے کر چکے ہوئے ہیں، بہت دفعہ پھر بھی کرتے رہیں گے، کہ پاکستان کی آرمی اسٹیبلشمنٹ کو شہباز شریف صاحب نے جس طریقے سے لے کر چلے ہیں وہ بھی ایکسٹرا آرڈنری اچھا کام ہے۔ حالانکہ 2017 کے بعد سے دیکھ لیں کہ میں نے کبھی شہباز شریف صاحب کو اچھا نہیں کہا، اور 18 کے بعد سے تو بالخصوص کہ یہ کیا کر رہے ہیں، میاں نواز شریف کے اگینسٹ ہی جا رہے ہیں، وہ سول سپریمیسی کی بات کر رہے ہیں، آپ بھٹو کو عزت دینے کی بات کر رہے ہیں، ہمیشہ میں نے کہا۔ لیکن اس وقت کے تناظر کے اندر ہم نے دیکھا کہ ہر جگہ پہ وہ کہتے ہیں یہ بجٹ ہے، آؤ اس کے اندر بھی بتاؤ کیا کریں، یہ پاکستان کی عوام ہے، یہ آپ لوگوں، یہ پاکستان کا دفاع ہے، اور یہ پاکستان کی معیشت ہے، کیا کریں۔ وہاں پہ اسٹیبلشمنٹ کے کھڑے ہوتے ہیں ہاتھ، میاں نواز شریف کچھ اور کرتے تھے، ان سے بہت زیادہ دیتے تھے، لیکن ان کا طریقہ کار میں فرق تھا، وہ کہتے تھے بس ٹھیک ہے، ہمیں پتہ ہے کہ کیا کرنا ہے، یہ بہت بڑا فرق ہے۔ اب جب اگر شہباز شریف صاحب کی بات نہیں نہ مانیں گی تو میرے جیسے بندے کو، اور بہت سارے جو بڑے استاد ہیں ان کو یہ پتہ لگتا ہے کہ نہیں، وہاں پہ آرمی اسٹیبلشمنٹ پھنس جائے گی، ٹھیک ہے نا۔ وہ یہ کہتے ہیں جو کر رہے ہو آپ، جتنا ہمیں دے رہے ہو، یہ بھی ایکسٹرا آرڈنری ہے، یہ پیٹ کاٹ رہے ہو پاکستان کی عوام کا۔ میاں نواز شریف کے دور میں کہتے تھے کہ ہم نکلوا کے بتائیں گے، ہم ہر سہولت لیں گے، فرق ہے نا بعد میں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو شہباز شریف صاحب نے بڑے اچھے طریقے سے ڈیل کیا، تو یہ بات ماننی ہوگی۔ ہاں لیڈر میرا میاں محمد نواز شریف ہی ہے، اس کے اندر کوئی وہ بات نہیں ہے، انہوں نے جس جگہ تک پہنچایا ہے یہ اللہ پاک کی طرف سے ان پر کرم نوازی ہے کہ ان کو وسیلہ بنایا، اور جو ان سے کام ہوئے ہیں، ان سے کام لیے گئے ہیں، بڑی بات ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ساری صورتحال تو چل رہی ہے، علی امین گنڈا پور کا بھی سارا سامنے کچا چٹا آ گیا۔ اس وقت میں جو گیلپ سروے رپورٹ ہے وہ ہمارے سامنے آئی ہوئی ہے، لیکن جو ایک انٹرنل ایجنسیز کی ہوتی ہیں نا، سیکیورٹی ایجنسیز کی جو رپورٹس ہوتی ہیں جو مختلف جگہوں پہ جاری ہوتی ہیں، ان کی بھی ایک اعداد و شمار ہوتے ہیں۔ جینینلی آزاد الیکشن ہو جائے نا، پی ٹی آئی فارغ، بالکل دور دور اس کا حساب کتاب نہیں بنتا، ووٹ پڑے گا ان کو، ینگز کچھ ہیں ایسی تعداد جو ڈالے گی، لیکن جو ان کے اپنے لوگ ہیں نا وہ بالکل مایوس ہو چکے ہوئے ہیں، جو ایک کرزما تھا وہ ٹوٹ چکا ہوا ہے۔ اور اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ جیل زیادتیاں اس ٹائپ کی، کوئی یہ چیز نہیں ہے، بلکہ یہ ہے کہ ان کے جو ذاتی مفادات ہیں نا وہ کھل کر سامنے آئے ہیں، تو لوگوں کے جو جذبات تھے نا وہ بالکل ٹھنڈے ہو گئے۔ پلس جو پاکستان کے اندر جس طریقے سے کام ہو رہا ہے، ڈیفالٹ کی صورتحال سے نکلی ہے، ایک تو لوگ ہیں نا جو جذباتی ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں یار ہم نے جو کہہ دیا وہ ہم اس کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں۔ عمران خان پاکستان کو ڈیفالٹ کروانا چاہ رہا تھا، اور خوشی کے ساتھ ان کی تمتماہٹ ہوتی تھی، اور یہاں پر صورتحال بالکل مختلف ہے، تو یہ بھی ایک وجہ ہے۔ اب آ جاتی ہے، ولاگ تھوڑا سا لمبا ہو رہا ہے، انٹرنیشنلی جو ہو رہا ہے نا وہ پاکستان کو اس جنگ کے بعد تو بالکل خصوصاً یہ بات
समझ लीजिए है कि पाकिस्तान किसी भी सूरत में तरने वाला नहीं है। और ये जो ईरान की और इसराइल की वार हुई है, इसके अंदर जिस तरीके से पाकिस्तान ने टेक्निकली ईरान को सपोर्ट किया, जिसका कोई एविडेंस नहीं होता, कोई भी नहीं बता सकता, बस सिर्फ ये होता है कि मैं यहाँ से किसी को बताऊँ कि यार ये आप लैपटॉप खोलें, ऑन हो गया, ये वाला बटन दबाएं, ये वाला बटन दबाएं, ये वाला बटन दबाएं, ये चार तारे निकाल दी, अब दोबारा स्विच करें और इसको ऐसे ऑन कर लें, ये सब कुछ हो जाएगा। ये टेक्निकल सपोर्ट है, इसके अंदर क्या आपको पकड़ लेगा, क्या कर लेगा, कुछ भी नहीं। लेकिन ये पाकिस्तान ने किया, सफारती महाज पे किसी को ईरान के अगेंस्ट आने ही नहीं दिया और हंटर लेके जो ना पूरी दुनिया की फेंटी लगाई। और जिस जगह पे होते थे ना, मौजू इराक का होता था, पाकिस्तान बात जो ना वो गजा से शुरू करता था कि आओ इसकी मजम्मत करो, ये क्या हो रहा है, और ये तुम यही काम जो ना इराक में करना चाह रहे हो, वहाँ पे इतनी आबादी है, यहाँ पे ये करना चाह रहे हो। जितने वो जो मुनाफिकीन थे ना, वो डर जाते थे कि ये क्या कह रहे हैं, और इतना तरने वाला भी नहीं है जितना हमने समझा हुआ था। तो ये जो अपना पेट्रियाटिक मिसाइल और फलाना ये सब जो ना पता लगा कि एक हद के बाद इनको रोकना बहुत मुश्किल होता है। अब मैं अगले मौजू की तरफ जाना चाह रहा हूँ, लेकिन ये है कि इंशाल्लाह अगले व्लॉग में बात करेंगे। व्लॉग लंबा हो गया, लेकिन बात ये है कि अगर तरीके से चले और सलीके से चले तो आने वाला वक्त पाकिस्तान के लिए खुशनसीबी का है, और अगर जो आपस में इख्तलाफात रहे तो वो फिर प्रॉब्लम बन जाएगी। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज़।